अस्सलाम वालेकुम। वही जुदून। जिंदगी एक सफर है और इंसान अपने सफर में बहुत सारी चीजें सीखता है, देखता है और फिर उनको एनालाइज करता है, तो फिर उसको पता चलता है कि सही पिक्चर क्या है, तस्वीर क्या है। जो मैंने देखा, जो मैंने महसूस किया, अर्ज है। लकीली मैंने अपनी जिंदगी का जो सफर का आगाज किया, उसमें एक क्यूरियोसिटी थी कि बड़े लोगों के घर में क्या होता है, या जो हुकूमत चलाते हैं वो लोग क्या करते हैं, हमारा मीडिया क्या करता है, हमारे जो मुल्क के करता धरता हैं वो क्या करते हैं, और फिर उसके दरमियान में एक लोग होते हैं जिनको हम रैकेट कहते हैं, वो क्या करते हैं। हमारे यहाँ, हमारे मुल्क का जो डायलेमा ये है कि अंग्रेज चला गया, लेकिन अभी भी ज़हनी तौर पे हम लोग गुलाम हैं। अब हम क्लास सिस्टम के गुलाम हैं। हम ब्रांड नेम के गुलाम हैं। हम वडेरों के गुलाम हैं। हम ब्यूरोक्रेट्स के गुलाम हैं। हम डिक्टेटर्स के गुलाम हैं। कहीं पे भी कोई हमें स्पेयर नहीं करता, हमें सप्रेस करने के लिए, हमें दबाने के लिए। ये मैं एक आम बात कर रहा हूँ जो हमारे पाकिस्तान में है, बस जिसकी लाठी उसकी भैंस। लेकिन इनकी महफिलों में होता क्या है, इनसे बात करें तो क्या इनकी आउटकम क्या है। बाहर जो मीडिया दिखा रहा है, आप उन कहानियों को तो आप यूं समझें कि वो कोई काफ की कहानियां हैं। वो तो जैसे एक ज़माने के अंदर जो बादशाह थे, वो ज़माने के जो लिखारी होते थे, अपनी हिस्ट्री उन लोगों के से लिखवाया करते थे, और यही कुछ आज का मीडिया भी कर रहा है। कहानियां लिखी जाती हैं, लेकिन असल हकीकत बिल्कुल डिफरेंट है। जब आप इनसे बात करें, जब इनको देखें, तो ये अपनी बात ही गाली गलौज से शुरू करते हैं। दे थिंक एवरीथिंग इज अ शिट। यही सबसे सही है, और दे आर द बैलेंस पीपल एंड दे नो एवरीथिंग एंड नोबडी नोज एनीथिंग। रूथलेस, बदतमीज, नॉन प्रैक्टिकल, और सबसे बड़ी जो बुरी बात है वो इनकी मैं है। हर चीज को ट्रेड के अंदर जानते हैं कि भाई एंड ऑफ द डे हाउ वी आर गोइंग टू गेट बेनिफिशियरी, हमें पैसा कहाँ से आएगा। उसमें ये कुछ ये नहीं है कि हाँ जी ये कौम है, ये मुल्क है, ये इसकी बेहतरी है, या ये इसके पैसे हैं, या इसका हक है। दे दे डोंट केयर अबाउट। वो कहते हैं मीन आप पैसे कमा रहे हैं, आप स्मार्ट हैं, क्योंकि आपके पास पैसे हैं, आप रूल कर सकते हैं। आप जिसको चाहें, जिस तरीके से चाहें, आप उसको ड्राइव कर सकते हैं। हम फर्जी कहानियों के अंदर फंसे हुए हैं। और जनाब, सुबह जिस तरह स्कूल के अंदर पढ़ाया जाता है लब्बे आती, या पाकिस्तान का तराना, या अच्छी अच्छी बातें, इसका इन लोगों के साथ कोई ताल्लुक। जब इनके ऊपर कोई मुसीबत आती है, तो फिर ये क्या करते हैं, जैसे डूबते को तिनके का सहारा, हर वो चीज आजमाते हैं। कहते हैं जी पीर साहब दुआई कर दें, फलाना जी उसको बकरा दे दें, फलाना ये कर दें जी। फिर हॉस्पिटल्स, और फिर आप छोटी मोटी ज़कात निकालते हैं।
لیکن جب ان پہ تکلیف آتی ہے، لیکن جب یہ صحت مند ہوتے ہیں، جب یہ کچھ کرنے کے قابل ہوتے ہیں، آپ یقین بانیں they are useless. They are not going to help anyone. They are so materialistic, brutal. ان کی آنکھوں میں سور کا بال ہوتا ہے. ہر کوئی دوسرے آدمی کے ہاتھ کے اوپر پاؤں رکھ کے چڑھتا ہے، دوسروں کو برا بنا کے اپنے آپ کو اچھا ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے، ہر چیز کو کرٹیسائز کرتا ہے، ہر چیز کے اندر کیڑے نکالتا ہے، کہتا ہے یہ برا ہے، یہ صحیح نہیں کر رہا، وہ نہیں صحیح کر رہا. سب چیزیں صحیح ہونے کے باوجود بھی they were complaining because یہ ان کا ایک ٹیکٹس ہے. آپ دیکھ لیں ہمارے اینکر ہیں، تھوڑا سا ٹائم کے ساتھ جب ان کو نام ملا، شہرت ملی، اب وہ ایک عجیب سی شکل بن گئے. ہر چیز کے اندر جناب ان کی میں شامل ہوتی ہے. یہ وہی والا ہے کہ جس طرح گھر کے اندر اگر کوئی بچہ صحیح بات کرتا ہے، لاجیکل بات کرتا ہے، تو بڑے اس کو خاموش کرا دیتے، اوے تو چپ کر. آدھا ٹیلنٹ تو آپ وہیں پہ دبا دیتے. پھر ان کی جو کہانیاں ہوتی ہیں، جی میری زندگی یہاں سے شروع ہوئی اور میں نے یہ جناب تیر مارا اور میں نے وہ تیر مارا اور یہ وہ، اور اینڈ آف دا ڈے سب چلے جاتے ہیں، رہتا کوئی بھی نہیں ہے. بڑے بڑے گرو گھنٹال آئے، بڑے بڑے شہنشاہ آئے، بڑے بڑے ترم خان آئے، کہاں ہیں؟ خاموش قبروں میں پڑے ہوئے ہیں. آج ان کی قبروں پہ بھی کوئی نہیں جاتا. I believe in one thing. معاشرہ تبھی ترقی کرتا ہے کہ جب ہر انسان خصلتاً ایماندار ہو. دوسرے آدمی کی ٹیریٹری کو رسپیکٹ کرے، دوسرے آدمی کی زندگی کے اندر انٹرفیئر نہ کرے، چیزوں کو صحیح لے، بیلنس طریقے سے لے اور بیلنس بات کرے. یہ صرف لوور مڈل کلاس یا مڈل کلاس کے لوگ کرتے ہیں جو بیچارے خود اسٹرگل میں ہوتے ہیں، اور وہ کوشش بھی کرتے ہیں کہ زندگی میں وہ چیزیں اچھی کریں، اپنے بچوں کو اچھے طریقے سے پالیں، تعلیم دلوائیں، اپنا گھر صاف بنائیں، اچھا بنائیں، عزت کے ساتھ رہیں. لیکن جو وہ ایلیٹ کلاس ہے، اس میں زیادہ تر وہ لوگ ہیں جو صرف ڈومینیٹ کرتے ہیں، رول کرتے ہیں، اینڈ دیٹس اٹ. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ونر ہیں. وقتی طور کی یہ جو وننگ نظر آتی ہے، اینڈ آف دا ڈے I think they are the biggest loser here in this world, man. And even after this world, جو دروازہ بند ہے، اس کے بعد کیا ہوگا؟ Because they are going to be accountable. ہمارے پاکستان کے اندر ایک ڈیلیما ہے جس کے اوپر کوئی بات ہی نہیں کرتا، وہ یہ ہے جیسے ہماری پاکستان آرمی ہے. پاکستان آرمی کے جو ہمارے نوجوان ہیں وہ بہت اچھے، بڑے لائل، اچھے، محنتی، اور سب سے بڑی ہے پاکستان سے محبت کرنے والے. لیکن جو ان کی ایلیٹ کلاس ہے، ٹو بی آنیسٹ دے آر ناٹ گڈ. وہ ڈومینیٹ کرتے ہیں، وہ ہر چیز کو سمجھتے ہیں کہ وہ ہر چیز کو اون کرتے ہیں، ہر چیز سے بینیفٹ اٹھاتے ہیں، ہر چیز کے اندر انٹرفیئر کرتے ہیں، اور عام لوگوں کو بھیڑ بکریوں کی طرح ہانکتے ہیں.
یہ پاور پاکستان کی حفاظت کرنے کے لیے ہے، یہ پاور اپنی عوام کو سپریس اور اپنے عوام کو دبانے کے لیے نہیں ہے۔ میرا خیال ہے کہ